मुहम्मदन वालिह तय्यबीन अत्ताहिरीन अलमासूमीन अलमुंतखबीन अलमुंतजबीन वलानल्लाहु अला आदाइहिम अजमईन मिन यौम अदावतिहिम इला यौमिद्दीन। रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाद अलियम मज़हरल अजाइब तजिदहु औनन लका फिन नवाइब कुल्ल हम्मिन व गम्मिन सयंजली बयालियम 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 बयाली सलवात बुलंद। दुआ है परवरदिगार आलम बानियान मजलिस की तमाम हाजात पूरी फरमाए। इस इज्जत वाले दरबार से कोई खाली दामन न जाए। इमाम हुसैन सरकार चौधरी ख़ानदान की इस नौकरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। मालिक चकवाल और गिरदो नवा से आने वाले अज़ादारों के सफ़र बेखतर फरमाए। ज़रूर दुआ करना, आज 6 मुहर्रम से पूरे पाकिस्तान में मातमी जुलूस शुरू हो गए हैं। कायनात का अल्लाह सखी हुसैन के अज़ादारों की हिफाजत फरमाए। बादशाह के मातमी हर दहशत गर्दी से महफूज रहे। इसी बारगाह में जो लोग इमाम हुसैन बादशाह को खिराजी अकीदत पेश करते हुए मालिक की बारगाह में चले गए, मालिक उनके दरजात बुलंद फरमाए। जो शहीद हो गए, मालिक उनके दरजात भी बुलंद फरमाए। और जो ज़ख्मी गाजी बच गए, मालिक उन्हें भी इज़्ज़तें अता फरमाए। मेरे अल्लाह, ये जो हाथ बुलंद हैं सखी हुसैन के हाथों का वास्ता, इनमें से कोई खाली वापस ना आए। मेरे मालिक के ज़िक्र की इज़्ज़त का सदका हम गुनहगारों को पर्दे वाले वारिस की ज़ियारत नसीब फरमा। पढ़ो सलवात मिलके बुलंद आवाज़। बचपन में एक शेख से कहने लगे हसन, महफूज़ात शाह जी, चौधरी नासिर और इन सारे दोस्तों ने मुझे हुक्म किया है कि आज जो टुकड़ा मसाइब का है वो सरकार कासिम इब्न हसन से मंसूब है। मैंने फैसला किया है थोड़ा सा बाबा का फ़ज़ाइल और थोड़ा सा बेटे का मसाइल। आप जिए, क्या आपके क्या कहने, आप जिए। बचपन में एक शेख से कहने लगे हसन, बंदे इस्लामाबाद से आए हुए हैं, बंदे झंगी से आए हुए हैं, बंदे तलागंग से आए हुए हैं, बंदे शाहपुर से आए हुए हैं, भिखारी से, बलकसर से। मौला हुसैन को गवाह बना के कह रहा हूँ, आप सुन इस तरह कर रहे हैं कि पूरे मुल्क में आपकी समात का तस्करा हो रहा है। 14 की कसम है, खुशामद नहीं तलागंग ढूंढियाल वालों, गाजी की कसम है, आप सुन इस मेयार पे रहे कि पूरे मुल्क से जो टेलीफोन आ रहा है जी, क्या सुना है कल चकवाल वालों ने। मौला तुम्हें इज्जत दे। बचपन में एक शेख से कहने लगे हसन, औकात की बिसात का महवर तलाश कर। हाय हाय हाय, ओ आखिरी अली वाला, 14 इज्जतें दें आपको, सलाम आपको। जी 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 जी, हाथ बुलंद करके बोलो हैदरी। बचपन में एक शेख से कहने लगे हसन, बचपन में एक शेख से, ये आज दिन में फखर साजिद तलागंग से मुझे फोन आते रहे, भाईजान क्या मजलिसें हो रही है। मैंने कहा यार कायनात की मालकिन का करम है। बचपन में एक शेख से कहने लगे हसन, हालात इस तरह के मकसूद मैं बात खोल के नहीं कर सकता। और बाफसाद शादी चकवाल वालों से राजा से कहना मेरी मदद करेंगे अजमत शाह, मैं खोले बगैर बात करूं और तुम लोग मेरे साथ इतना बोलो कि मुझे अरमान न रहे। बचपन में एक शेख से कहने लगे हसन, औकात की बिसात का महवर तलाश कर, नीचे उतर, ये मिंबर नफ्स रसूल है बाप का तो बाप का मिंबर तलाश। जरा बंदा साह ले रहा तो दे अंदर अली बोले हैदरी। चकवाल जिंदाबाद, तलागंग जिंदाबाद, ढूंढियाल भिखारी बलकसर जिंदाबाद।
او بھکاری والو زندہ باد، او بلکسر والو تم جی، علی والے زندہ باد، اے بزرگ زندہ باد، مولانا شفا دینے زندہ باد۔ بھیا اگر میرے لیے تو آپ نہیں پڑھو، مجھے دے دو۔ او بھائی اگر میرے لیے تو جواب میں نے دینا، آپ کیوں پڑھے؟ بچپن میں دشمن حیدر دیکھ ذرا، اچھا جی ابھی پڑھتے ابھی پڑھتے ابھی پڑھتے ابھی پڑھتے 2 ربائیاں تو میں اپنی مرضی نال پڑھ لوا نا چاچا احمد خان، 2 ربائیاں تو میں میری مرضی دیا پڑھن دیو نا۔ بچپن میں ایک شیخ سے کہنے لگے حسن، اوقات کی بساط کا محور تلاش کر، نیچے اتر یہ منبر نفس رسول ہے۔ سلام ہے تو انو، سلام ہے تو انو، جی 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 نیچے اتر۔ کل نہیں میں تمہیں سے بانٹ دینا، ادھے آ جاؤ، ادھے آ جاؤ، ہونے آ جاؤ، چوری نہ سرو بھائی تنویر دیو، میں نظر نہ آ رہے ہاں۔ نیچے اتر یہ منبر نفس رسول ہے۔ اس خاندان کے جو بچے بے اولاد ہیں، اس ذکر کا صدقہ مالک ان کی جھولیاں آباد فرمائے۔ نیچے اتر یہ منبر نفس رسول ہے باپ کا تو باپ کا منبر تلاش کرو۔ جو بھی بزرگوار تشریف فرما تھے، میں کی کرا میں نے منع کیتا نے، جو بھی بزرگوار تشریف فرما تھے انہوں نے فرمایا حسن ہمیں تم سے یہ توقع نہیں تھی، چودھری صاحب آپ کو اس دربار کی قسم ہے میرا حق بنے تو وہ جو یا مظلوم کے نیچے بیٹھے ہوئے حلال زادے بزرگ بیٹھے ہیں انہیں واسطہ دے رہا ہوں حسین کا بولنا، میرا حق نہ بنے نہ بولنا۔ ان کا حسن ہمیں تم سے یہ توقع نہیں تھی۔ عظمت شاہ علی کلال نے کہا مگر ہمیں تم سے یہی توقع تھی۔ ہائے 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 ہائے، جی جی فخر زندگی اونی ساجد بول میرے نال بھائی رب نواز، تھکڑا نہیں تکی۔ او حلالی جیون، او آخری علی علیہ میرا سلام۔ تو آیا تو میں ڈر گیا میں چانڈ مار رہا قرآن دی قسم، غازی دی قسم ہے، میں آکھیا جی میں آیا انجی لگا نوکر سائیں نوکر۔ نیچے اتر یہ منبر نفس رسول ہے باپ کا تو باپ کا منبر تلاش کر۔ اس نے کہا حسن تھوڑی سی آواز بہتر کرو، ہمیں تم سے یہ توقع نہیں تھی۔ بابا سرد شاہ علی کلال نے کہا مگر ہمیں تم سے یہی توقع تھی۔ اس نے کہا حسن سوچا تو ہوتا میں کون ہوں، کتنا پیار ہے مجھے تمہارے گھر سے، حد نہیں ہو گئی، کتنے کتنے بڑے بڑے لوگ موجود تھے اور تمہارے نانا نے ایک رات مجھے یہ شرف بخشا کہ میرے شانوں پہ سوار ہو گئے۔ ہجرت کی رات میں انہیں اپنے شانوں پہ بٹھا کے لے گیا، جلال آ گیا علی کے بیٹے کو، فرمایا میں رسالت کی شبی ابن علی دین کا وقار۔ ہائے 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 اللہ اکبر، او میرا پتر، او میرا حلالی بیٹا، شاباش۔ فرمایا میں رسالت کی شبی ابن علی دی کا وقار ہے، میرے دم سے گلستان شریعت میں بہار۔ با فساد شادی 14 دی قسم ہے ادھے ویکھو تو میں بندہ دسو، میں رسالت کی شبی ابن علی دی کا وقار ہے، میرے دم سے گلستان شریعت میں بہار۔ فیصلہ کرنے سے پہلے فاصلہ تو دیکھ لے، تو محمد کی سواری میں محمد کا سوار۔